इंतज़ार करूंगी मैं कल पहले तौहीन अदालत स्पीकर साहब पे लगती है वज़ीर ख़जाना पे लगती है, वज़ीर कानून पे लगती है, वज़ीर दाखिला पे लगती है या वज़ीर आज़म साहब पे लगती है, क्योंकि आज इन्होंने तौहीन सुप्रीम कोर्ट तो कर दी है। और जो आप ये बता रहे थे मैंने सामने खोल के रखा है 81 की जो डी क्लॉज है वो कहती है एनी सम्स रिक्वायर्ड टू सेटिस्फाई एनी जजमेंट और अवॉर्ड पाकिस्तान बाय एनी कोर्ट और ट्रिब्यूनल। अब आप मुझे ये बता देंगे सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं है, ये इन्हीं जैसी हुकूमतों के लिए मैं पूरे 3.5 साल असेंबली का हिस्सा भी रही हूँ, हर बजट का हिस्सा भी रही हूँ। यहाँ पर होगा क्या, कोई भी चीज़ कोई भी अगर जैसे जलजला सैलाब आ गया उसके लिए एक अमाउंट एनडीएमए को हमने एलोकेट कर दी, एनडीएमए को एलोकेट कर दी, ज़रूरत थी, मुल्क की ज़रूरत थी। इस वक्त तो एक मुल्क की कॉन्स्टिट्यूशनल ज़रूरत है, एक चीज़ आ गई, बारिशें हो गई ज़्यादा, गंदुम को मंगवाना पड़ गया, उसके लिए वो फंड तो बजट में नहीं रखा जाता, तब इन्हीं एक्सपेंडिचर से निकाल के वो खर्च किया जाता है और उसके लिए ना पार्लियामेंट की अप्रूवल होती है ना ये जो कमेटी बैठी है इसकी अप्रूवल होती है, और उसके बाद जब बजट फाइनल पेश होता है तो वहां पर उसको अप्रूव करा लिया जाता है, दैट्स इट। और मेरा ये ख्याल है कि ये सारा कुछ जो है ना ये इनके अगेंस्ट जाएगा। ये एक मुझे एग्जांपल दे लेने दे, ये बिल्कुल इस तरह से एफबीआर ने एक चीज की कि मैंने टेक्सटाइल्स वालों को इतने रिफंड्स देने हैं और उसने नहीं दिए, उसके बाद वो चले गए अदालत के बाद, अदालत ने ऑर्डर किया इनके रिफंड्स क्लियर करें, उसके लिए वो मुझे बताएगा कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बराह रास्त स्टेट बैंक को ये कह सकती थी कि आप बिल्कुल कह सकती है, जिस तरह वो एफबीआर को डायरेक्ट कर सकती है, जिस तरह वो किसी भी इदारे को डायरेक्ट कर सकती है। मैं आपको ये तो आज को डेप्यूटी गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा है ना, इनको कानून का पता है। 100 अरब रुपया इस वक्त मौजूद है, 129 अरब रुपया। चलिए इसको क्लियर करते हैं। वेट मैं असल में इन सब लोगों के साथ काम कर चुकी हूँ, इन सब का आइन और कानून से उतना ही ताल्लुक है जितना नवाज शरीफ का और मरियम नवाज का इस मुल्क और पाकिस्तानियों के साथ है, इससे ज्यादा इनका आइन और कानून से कोई ताल्लुक नहीं है। पहले 224 की खिलाफ वर्जी की, फिर 218 से 222 की इन्होंने खिलाफ वर्जी की, फिर 199 की खिलाफ वर्जी की, फिर इन्होंने ये आज जो है जाकर 81D की खिलाफ वर्जी कर दी है। ये पार्लियामेंट पे नहीं लगनी चाहिए, क्यों लगनी चाहिए? लगनी चाहिए स्पीकर के ऊपर, जिससे ये करारदाद पेश की जानते बूझते हुए। उन कायमा कमेटी के अंदर वजीर खजाना और वजीर कानून के ऊपर लगनी चाहिए, एक वजीर कानून जो ये सारी बातें करे, एक वजीर जो वहां पर खजाना साहिबा बैठी हुई, आइन कानून का नहीं पता, आपको तो सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट की बात करनी चाहिए। आज कल बैठ रहे हैं ना, मैं बात करती हूँ, मैं बिल्कुल सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट की बात करती हूँ। आप अपने पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर तौहीन अदालत लगवा रही हैं। सुप्रीमेसी नहीं, मैं बिल्कुल चाहती हूँ, इसलिए कि ऐसे लोगों को उस पार्लियामेंट में भी बैठने का कोई हक नहीं है जिनको आइन और कानून का ना पता हो। अगर आज ऐसा होगा तो कल को आपको भी पार्लियामेंट में बैठने का हक नहीं देगा। पार्लियामेंट एक सेकेंड नहीं देखे, अगर मैं भी ऐसे काम करूंगी तो मुझ पे भी लगना चाहिए, अगर मैं भी आइन और कानून की पासदारी नहीं करूंगी, लेकिन जब मैं नहीं करूंगी ना तब की बात होनी चाहिए ना। वैसे पार्लियामेंट को अंडरमाइन करके बात करने लगी हूँ ना अंडरमाइन करने की बात नहीं है। पार्लियामेंट इज अ डमी पार्लियामेंट, जहां पर ऑपोजिशन भी वही है, हुकूमत भी वही है, वही। और अगर ये पार्लियामेंट डमी पार्लियामेंट है तो फिर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पार्लियामेंट में जाने के लिए शराइत क्यों रख रही है मुज़ाकरात में? हमें पार्लियामेंट में आने का मौका दे, फिर हम मैं वही बताती हूँ। ना आज पहला यहाँ पर हमें बैठकर, पहली बात आज हमें पता है हमें आज यहाँ बैठकर क्या करनी चाहिए थी, वो ये करनी चाहिए थी कि वजीर आजम के ऊपर वजीर आजम के अपने मेंबरान ने ही इस वक्त अदम एतमाद कर दिया है। ये अगर आज इमरान खान की हुकूमत में होता ना तो पहली हेडलाइन क्या चल रही होती वो मैं आपको बता देती हूँ। इमरान खान मनी बिल पेश करने में या मनी बिल को अप्रूव कराने में नाकाम हो गए, और जब मनी बिल करंट हुकूमत का अप्रूव कराने में नाकाम हो जाए तो क्या होता है? वो मनी बिल किस लिए पेश किया गया? हुकूमत के ऊपर वो अप्रूव करने के लिए, डिसअप्रूव करने के लिए? मुझे तो एक लम्हे के लिए ये लगा कि आप आजाद जब करारदाद पेश करते हैं तो 42 लोग उस पर साइन करते हैं, जो जब वहां पर जॉइंट सेशन बुलाते हैं तो वहां पर 120 लोग प्रेजेंट होते हैं, जो आज जब मनी बिल की अप्रूवल या डिसअप्रूवल करानी हो तो वहां पर तो पार्लियामेंट के लोग बैठे ही नहीं होते। तो मुझे ये बता दें, ऐसी पार्लियामेंट से सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने का क्या फायदा? एक है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी बहुत बड़ी चार्जशीट रख रहे हैं ना, वो के बाद भी डिवीजन ऑफ बेंचेस। 1 मार्च के फैसले से पहले पीडीएम फारूक एशडाइक उन्होंने फुल कोर्ट बनाने की मुखालफत खुद की थी और रिटन फारूक एशडाइक साहब तो फुल कोर्ट बनाने का मुतालबा कर रहे थे। मेरे पास वो प्रोसीडिंग्स पड़ी हुई है अभी भी। फारूक एशडाइक साहब तो शुरू दिन से कह रहे थे कि फुल कोर्ट बनाएं। पहले कि मैं
پہلے انہوں نے اپلیکیشن دی تھی اور اس کے بعد انہوں نے آخری دن سے ایک دن پہلے اپلیکیشن واپس لے لی تھی. This is on record. اور فل کورٹ بنائی یکم مارچ کی اسی کی بات کر رہی ہے جس کا آرڈر آف دا کورٹ ہی نہیں آیا تھا. نہ جس میں آرڈر آف دا کورٹ ہی ریلیز نہیں ہوا تھا, جہاں سے معاملہ شروع ہوا. 3-2 سے آیا تھا, نہیں جس کا 3-2 آیا تھا, وہ 3-2 اور 4-3 کا بھام اس لیے تھا نا کہ آرڈر آف دا کورٹ ریلیز نہیں ہوا تھا. سن لینا, ابہام تو ہے ہی نہیں نا جی, ابہام تو کسی ابہام ہی تو ہے, یہ کیوس نہیں ہے تو کیا ہے, یہ کہتے ہیں سن لے کانسٹیٹیوشنل کیوس بھی ہے, پولیٹیکل بھی ہے. حوصلے سے میں ٹائم لائن آپ کو بتاتی ہوں. پہلے یہ جاتے ہیں کہتے ہیں جی فل کورٹ بنا دیں, آخری فیصلے سے 2 دن پہلے ان کے لائرز کو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, وہ فل کورٹ کی اپلیکیشن واپس لے لیتے ہیں. جہاں پر آرڈر آ جاتا ہے 3-2 سے آرڈر لکھا ہوا آ جاتا ہے, یہ 4-3 کا پہاڑا سنانا شروع کر دیتے ہیں. اس کے بعد ان میں سے کوئی ریویو پر نہیں جاتا. پنجاب کی ہائی کورٹس, KPK کی ہائی کورٹس جو ہیں اسی آرڈر کو مانتے ہوئے جتنی بھی اپیلیں ہیں وہ خارج کر دیتی ہیں. اتنے دن گزر جاتے ہیں, سب کچھ ہو جاتا ہے, الیکشن کمیشن اپنا شیڈیول جاری کر دیتا ہے, صدر اپنی ڈیٹ دے دیتا ہے. اس کے بعد یہاں پر مسئلہ کیا پڑتا ہے, مسئلہ اس کے بعد پھر 4 اپریل کو جا کر پڑتا ہے. پھر یہ کہتے ہیں جی کورٹ بنا دیں. اب کورٹ میں اکثریت تو ثابت ہو گئی ہے. ادھر جا کر تاڑر صاحب کیا کہتے ہیں, تاڑر صاحب فرماتے ہیں نہیں یہ 2 ججز نہ رکھے, باقی کورٹ میں کوئی اور بٹھا دے. بھئی یہ کوئی فرمائشی پروگرام چل رہا ہے, میں نے اس کے ساتھ پروگرام نہیں کرنا, میں نے اس کے ساتھ یہ ان کی اصلیتیں, انہیں عدالتیں, میری تو سن لینا, انہیں عدالتیں جسٹس عبدالقیوم والی چاہیے, انہیں عدالتیں جسٹس ارشد ملک والی چاہیے, انہیں جسٹس شمیم ملک والی چاہیے. ان کا گزارا اپنی باتوں میں کانٹریڈکشن ہے. ان کے 8 ججز اور اب تو میں نے سنے 10 ججز ایک طرف ہو گئے. نہیں ایک سیکنڈ, 10 ججز ایک طرف ہو گئے. اب یہ کیا کریں گے, اب کون سا آپ ہی کے چینلز پر چل رہا تھا, آپ ہی کے چینلز پر چل رہا تھا کہ 10 ججز ایک طرف ہو گئے. ویسے تو میرا یہ خیال ہے پورے کے پورے 15 ججز آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں, اور پورے کے پورے بھائی بہت سے. ایک سیکنڈ, We are not celebrating it. کہ 10 ججز ایک طرف ہو گئے, 5 ججز ایک طرف ہو گئے. ویٹ آپ ہی کہہ رہے ہیں یہ تو پی ڈی ایم کے سوچنے کا مقام ہے. 10 ججز نے پاکستان تحریک انصاف کی جھولی میں ووٹ ڈال دیا, سارے ججز, یا 10 ججز نے پاکستان تحریک انصاف جوائن کر لیے. 8 ججز نے یہ کہا تھا, نہ 10 ججز نے کہا, نہ 15 ججز نے یہ کہا ہے, اور نہ 15 ججز یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئین اور قانون کے لحاظ سے 90 دن میں الیکشن نہیں ہونا, اور نہ ان ججز میں سے کسی نے یہ کہا ہے کہ یہاں پر عمران خان کو وزیر اعظم بنا دیں, یا پی ٹی آئی کو نگران حکومت دے دیں, یا حکومت دے دیں, یا پی ٹی آئی کی وفاق میں حکومت. تو سوال پھر میرا بڑا سادہ ہے, کریں کہ کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے کانسٹیٹیوشن میں 90 روز لکھا ہوا ہے, کانسٹیٹیوشن میں 90 روز لکھا ہوا ہے, وہ کانسٹیٹیوشن صرف پنجاب کے لیے کم سے کم ٹائم یا کی بات لینا, وہ ججز ایک ہی بات وہاں پہ کانسٹیٹیوشن اور ہے, ایک ہی کریں گے کہ آئین اور قانون کے لحاظ سے الیکشن ہونا ہے. دیکھو بتا رہے ہیں نا کہ اس حکومت کی ہر کانٹریڈکشن اس کے سامنے آ رہی ہے. ایک طرف یہ کہتی ہے ہم الیکشن سے نہیں بھاگتے, دوسرا الیکشن کے نام سے ایسے بھاگتے ہیں جیسے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں تو شیطان بھاگ جاتا ہے. تیسری بات یہ یہاں پر آ کر کہتے ہیں جی ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کہتا ہے 1400 ارب روپے پڑے ہیں, اس کے بعد جب وہ کہتا ہے ہم ریلیز کریں گے تو یہ بھاگے بھاگے قائمہ کمیٹی کی میٹنگ بلاتے ہیں, پھر ایک دفعہ یہ اس کو لے کر جاتے ہیں نیشنل اسمبلی. میں بالکل مطالبہ کرتی ہوں, کیوں نہیں مطالبہ کرتی ہوں, KPK کے لوگوں کو ان کا حق, آئینی حق نہیں دینا, ان کے اپنی پیٹیشنز لے کر ہمارے اسپیکر کو سپریم کورٹ میں, KPK عدالت میں, ہم ہر طرف جا رہے ہیں, ہم تو ہر طرف جا رہے ہیں. ہمارے علاوہ الیکشنز کا مطالبہ کر کون رہا ہے؟ باقی ساری پارٹیاں تو الیکشن سے بھاگ رہی ہیں, باقی ساری پارٹیوں کا تو کوئی فیوچر ہی نہیں ہے. یہ ٹیکنیکل پروسیس ہے کہ ہر 3 سال کے بعد ایک الیکٹڈ حکومت کو گرانا ہے, ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو گھر بھیجنا ہے, اور اس طرح سے رات کو جمہوریت کے اوپر شب مارنا ہے. آپ کو بھی پتا ہے, دیکھیں وہ آپ کو بھی پتا ہے نواز شریف اقلیت کو, کسی اکثریت پہ کے اوپر جو ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جب نواز شریف کو لائف ٹرم ڈسکوالیفائی کر کے گھر بھیجا گیا تھا تو اس وقت آپ تو شادیانے بجا رہے تھے, اپنی کرپشن پہ گیا ہے. ہمارے پاس 1 سال کے بعد آپ کے لیے کرپشن کے کوئی چارجز نہیں ہیں. آج جو ہمیں کہتے تھے آج 121 مقدمات کے کریش ہونے کے لیے 3 سال بعد وزیر اعظم کے گھر جانے پر غم منا رہے ہیں, تو نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن کو سیلیبریٹ کیوں کر رہے تھے؟ ہم نہیں منا رہے, ہم جمہوریت کے اوپر شب خون مارنے پر ہم منا رہے ہیں.